खुदावंद यसुम से के कादिर और जलाली नाम में आपकी सलामती हो। व्यूअर्स, मैं हूं आपकी होस्ट कुलसूम इमानुएल और आज आपको लेकर आए हैं हम दारुल सुकून में प्रोग्राम आओ चले में, और हमारे साथ मिस एना डैनियल हैं। थैंक यू सो मच मिस एना, कैसे हैं आप? शुक्र है खुदा का, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा, ये बताइए कि आप यहाँ पर दारुल सुकून में ख़दमात सर अंजाम दे रही हैं एज ए CEO। तो यहाँ पर सबसे पहले मेरा ये क्वेश्चन है कि आपको यहाँ पर कितना अरसा हो चुका है सर्व करते हुए? मुझे यहाँ पर सर्विसेज देते हुए 9 साल हो गए हैं। ओके। हाँ जी, 2013 में मैंने दारुल सुकून को ज्वाइन किया था। सही। एज ए ब्रांच मैनेजर ऑफ सीनियर सिटीजन्स। ओके। और उसके बाद फिर मेरा प्रमोशन हुआ 2 years बैक। Then I became a CEO. Okay. Now I'm sitting at head office of Darul Sukoon. Great. अच्छा मैम, ये बताते चलिए कि व्यूवर्स को कि जो दारुल सुकून का संग बुनियाद किसने रखा था, या who was the founder of? There was a Dutch lady, her name Sister Gertrude Lamans. मैरिड होने वाली थी, बहुत जल्दी उनका जो है कोई 6 months के बाद इंगेजमेंट के बाद शादी थी। पाकिस्तान में अपने भाई को देखने के लिए आई थी जिनका एक्सीडेंट हुआ था। And when she saw the children with disabilities and the people who were lying on the road and the behavior of their own parents, कि उनको किस तरह चेन्स के साथ बांध के रखा जाता था, एनिमल्स की तरह ट्रीट किया जाता था, खाना उनके आगे फेंका जाता था उनको खिलाने के लिए, तो उन्होंने उस वक्त अपने फियांसे को हॉलैंड में कॉल की थी कि मैं कभी वापस हॉलैंड नहीं आऊँगी। उन 6 बच्चों को लेकर उन्होंने अपनी लाइफ इसी पर्पस के लिए डेडिकेट की और एक नन बन के, फ्रांसिस्कन सिस्टर बन के उन्होंने इसका आगाज़ किया। उनकी कंपेनियन सिस्टर जो थी, उनकी जूनियर होते हुए सिस्टर रूथ लुइस थी, जो उनके साथ को फाउंडर बनी दारुल सुकून में, और कोविड की वजह से पिछले साल हमने उनको जो है खो दिया। बट वी बिलीव शी इज़ इन हेवन after Amen. giving long services for the people who are invisible, unseen and marginalized community of the society. That was so interesting and sad story too, क्योंकि लेकिन हम देखते हैं कि खुदावंद में जो लोग काम करते हैं वो किसी मुश्किल से घबराते नहीं, और ये एक बड़ी इंस्पिरेशनल बात है कि हमारे अपने लोग बाज़ औक़ात चीज़ों से परेशान हो जाते हैं, हमारी ज़िंदगियों से, हमारी मुश्किलात से घबरा जाते हैं, लेकिन तब खुदावंद किसी को भेजता है और वो अपनों से बढ़कर काम सर अंजाम देता है। ये बहुत ही दिल को छू लेने वाली एक मिसाल है जिसको हम भूल नहीं सकते, भूलना चाहिए भी नहीं, क्योंकि ऐसे ही लोग मुआशरे को लेकर आगे बढ़ते हैं। अच्छा सिस्टर एना, ये बताइए कि आप इतने अरसे से दारुल सुकून को सर्व कर रहे हैं, उसको सर्विसेज दे रहे हैं, उसके लिए ख़दमात सर अंजाम दे रहे हैं, कभी थकते हैं, कभी परेशान होते हैं, क्योंकि यहाँ का जो माहौल है, इतने सारे बच्चों की देखभाल करना, कैसे महसूस करते हैं आप? बहुत ज़्यादा दुखी भी हो जाते होंगे, कभी फ्रेश भी हो जाते होंगे, थोड़े से अपने एक्सपीरियंस शेयर कीजिए। बीइंग ह्यूमन, देखें हम सब लोगों को खुदा ने ऐसी नेचर दी हुई है कि इंसान बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट नहीं है। हमारे इमोशंस जो हैं वो समटाइम बहुत सैड होते हैं, समटाइम्स वी आर सो हैप्पी, समटाइम्स वी आर सो एग्रेसिव, समटाइम्स वी आर सो कोऑपरेटिव, समटाइम्स वी आर सो मच डिसअपॉइंटेड विद द ब्लेसिंग्स इवन दैट गॉड हैज़ गिवन अस। एग्जैक्टली। लेकिन लाइफ की कुछ रियलिटीज़ जो होती हैं, अगर उनको हम कॉन्स्टेंटली देखें तो पीपल who got their passion as their profession, they are the luckiest and the blessed people. मेरी ज़िंदगी में खुदा की मेहरबानी ये है कि जो मेरी लाइफ का पर्पस था, जो पैशन था, खुदा ने उसको मेरा प्रोफेशन बनाया। मैं कहती हूँ लोगों को अपना शौक़ पूरा करने के लिए पैसे खर्च करने पड़ते हैं, खुदा मुझे मेरा शौक़ पूरा करने के लिए पैसे देता है। मैंने जब आँख खोली थी तो मेरी बहन ब्लाइंड थी, उस इंसान को अपनी ज़िंदगी में सबसे पहले देखा था जो इस दुनिया को नहीं देख सकता था। पेरेंट्स ने उस वक्त मुझे ये सिखाया था, अगर सना के पाँव को चोट लगे तो ऐना के पैरों पे दर्द होना चाहिए। उस चीज़ में इतना इंडल्ज हो गई मैं, और इतनी ये एम्बेडेड हैं चीज़ें मेरे सोल में कि मैं फिर कभी भी किसी विजुअल इम्पेयर्ड इंसान को देखती थी, मेरा दिल चाहता था मैं उसकी मदद करूं। एंड इट वाज माय ड्रीम टू सर्व दारुल सुकून। फिर जब खुदा ने मेरे लिए ये पॉसिबल किया तो मेरी लाइफ का ये कंपैशन बना है। ऐसा नहीं है कि मैं कभी इन चीज़ों से एग्जॉस्ट हूँ या मेरा दिल चाहे कि मैं इसको छोड़ दूँ। हर दिन एक एक्साइटमेंट का दिन होता है जिस दिन मैं खुदावंद में कह रही हूँ, ये दिल चाहता है आज हम फिर जाएंगे, खुदा ने नया दिन दिया है, हम फिर से इन बच्चों की मदद करेंगे, उनकी लाइफ में कोई कंट्रीब्यूशन कर सकेंगे। आपकी अपनी कहानी, एक पहले हमने
فاؤنڈر کی بات سنی اور ایک آپ کی بات ہے. ہمارے لیے دونوں ہی ٹیسٹمنیز کا درجہ رکھتی ہیں اور یہ بہت خوبصورت بات ہے. اور سب سے بڑی بات ہے ویورز مسیح میں اطمینان کا ہونا, اور جو کہ سسٹر اینا کی زندگی میں آپ دیکھ سکتے ہیں. آپ نے بڑی خوبصورت بات کی کہ خداوند ہے جو برکت دیتا ہے کہ آپ اپنی شوق کو پورا کرتے ہیں, اور وہ اس صورتحال میں کرتے ہیں کہ آپ کے لیے پھر برکتوں کے دروازے کھلتے چلے جاتے ہیں. جو بابرکت لوگ ہوتے ہیں وہ ہمیشہ دوسروں کے لیے باعث سے برکت ہوتے ہیں. خدا کا شکر ہے. اچھا سسٹر اینا, یہ بتائیے کہ یہ ادارہ بہت عرصے سے سرو کر رہا ہے, خدا کے حضور خدمات سر انجام دیتا ہے. کوئی کمیونٹی ایشو, کوئی گیپ, کوئی آپ دیکھتے ہیں کچھ چیزیں کہ اچھا اس کو کوئی فیوریٹزم ہے, کوئی ایسی چیزیں ہیں کہ کوئی بلاکیج ہو, کوئی بانڈیج ہو کہ کوئی یہاں اس نے آنا ہے اس نے نہیں آنا, یا کوئی کسی طرف سے کہے کہ اس نے جانا ہے اس نے نہیں جانا؟ اگر ہم اس کو بہت ویزیبلی دیکھیں تو دیر از نو اینی ہرڈل, نو ہنڈرنس. ہمارے پاس ہر کمیونٹی, ہر ریلیجن بہت زیادہ کوآپریٹیو ہے. ایون ہمیں جو زیادہ سپورٹ ہے وہ ہمارے بھائی جو اسلامک لوگ ہیں انہی کی طرف سے ہے. ہمیں زکوٰۃ اور ڈونیشن سے ہی دارالسکون کے سارے فنڈس کو مینیج کرنا ہوتا ہے. People are so generous, they don't think that this is the institution of the missionaries or the Christian nuns. They just see that they are doing the philanthropist work, اور people give that. وہ ہمیں ان کائنڈ کوئی سپورٹ ہو, ہمیں ان کیش سپورٹ ہو, whenever دارالسکون runs its campaign, موسٹلی جو ہے وہ اس میں کنٹریبیوشن مسلم لوگوں کا ہوتا ہے, کیونکہ دارالسکون جو سرو کر رہا ہے وہ کبھی بھی ہم اس چیز کو دیکھتے نہیں ہیں نا, دیٹ وی آر فار دا سنگل کمیونٹی. لارڈ جیزس کیم فار دا ورلڈ, ناٹ فار دا سنگل. ہاں, وہ کہتا ہے کہ میں جینٹائل کے لیے آیا ہوں. تو جن ننس نے اس مشن کو لے کر اسٹارٹ کیا تھا وہ جینٹائل کے لیے ہے. نو ایتھنیسٹی, نو ریسزم, نو جینڈر ڈسکریمنیشن, نو اسٹگما فار دا ادر پیپل. تو ہمارے پاس موسٹلی یہاں پر مسلم بچے ہیں, کرسچن بھی ہیں, ہندو بھی ہیں, اسماعیلی بھی ہیں, اہل تشیع بھی ہیں, ہر کمیونٹی سے ہیں. کیونکہ دارالسکون ہر کسی کو سرو کر رہا ہے, ہر کسی کے لیے, کیونکہ یسوع مسیح ہر کسی کے لیے آئے, تو اسی طرح سے دارالسکون بھی سب کو سرو کر رہا ہے. تو اس لیے بڑی ایک اچھی خوشائن بات ہے کہ کمیونٹی بھی اس کو اچھے طریقے سے رسپونڈ کر رہی ہے. اچھا سسٹر اینا, آپ بہت سارے لوگوں کی باتیں سنتے ہوں گے, پیرنٹس کی باتیں سنتے ہوں گے, ٹیچرز کی, اسٹاف کی, بہت سارے لوگوں کی. آپ کیا محسوس کرتے ہیں پاکستانی معاشرہ ہینڈی کیپ بچوں کو, مینٹلی جو یا سپر کڈ بچے ہیں یا کچھ بھی پرابلمس فیس کر رہے ہیں, ان کو کس طرح سے رسپونڈ کر رہا ہے؟ کیا ٹھیک طریقے سے, یا ابھی اور بھی اویئرنیس کی ضرورت ہے, اور بھی دل کو کھولنے کی ضرورت ہے؟ اویئرنیس کی تو بہت زیادہ ضرورت ہے. اگر کسی 5% کمیونٹی نے ان کو ایکسیپٹ کر بھی لیا ہوا ہے تو 95% پاپولیشن وہ ہے جو ان کو ڈسون کرتی ہے. اگر ان کو گھروں میں بھی رکھا جاتا ہے تو پیپل تھنک دیٹ دے آر سم کرس. لوگوں کا ایک مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہوتا ہے, وہ کوشش کرتے ہیں اس کو چھپانے کی, کیونکہ سوسائٹی کا مائنڈ میک اپ یہ ہے کہ اس نے کوئی گناہ کیا ہوگا جب ہی اس کا بچہ جو ہے وہ ڈسیبل پیدا ہوا ہے. جبکہ ہمیں بینگ کرسچن اس بات کو یاد رکھنا چاہیے, جب یسوع سے پوچھا گیا تھا کہ اس نے گناہ کیا یا اس کے ماں باپ نے جو یہ جنم کا اندھا ہے, تو یسوع نے کہا تھا نہ اس نے نہ اس کے ماں باپ نے, بلکہ اس لیے کہ خدا کا جلال ظاہر ہو. تو خدا شاید ہماری زندگی میں بہت ساری ٹیسٹمنیز بنانے کے لیے خدا شاید ہم لوگوں کو ان ٹیمپٹیشنز میں آنے دیتا ہے. بینگ پیرنٹ, بینگ سبلنگس, کہ ہمارے گھر اگر کسی پرسن میں ڈسیبلٹی کی برتھ ہوتی ہے تو کس طرح سے ہم اس کی بنائی ہوئی کریشن کے ساتھ بیہیو کرتے ہیں, یا جو ہمیں دی ہوئی نعمتیں ہیں ہم کس طرح سے ان کے لیے تھینکفل ہو کر دوسرے کے لیے اس کے کنٹریبیوٹر بن سکتے ہیں. لوگوں کا یہ مائنڈ سیٹ نہیں ہے. دارالسکون میں لوگ بچوں کو ڈسون کر کے جاتے ہیں, سگے پیرنٹس بھی اگر چھوڑ کے جاتے ہیں تو وہ سمپل کہتے ہیں یہ فوت بھی ہو گئی تو اس کو خود ہی دفنا دینا, ہمیں فون نہ کرنا. تو یہاں پر 99% وہ بچے ہیں جن کے ہمیں بیک گراؤنڈس کا نہیں پتہ, جن کی فیملیز کا نہیں پتہ, جو ہمارے ڈور سٹیپ پہ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. جو بچہ ڈسیبل پیدا ہو اسے ہاسپٹل میں چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. سنگل پیرنٹ ہوں تو ہمارے پاس خود آ کر چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. کوئی گرینڈ پیرنٹس چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. بچے آرفن ہو جائیں تو وہ کہتے ہیں کیونکہ بچہ ابھی ہمارے لیے کچھ نہیں ہے تو اس کو آپ لوگ رکھ لیں, تو ہمارے پاس چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. اویئرنیس کی بہت زیادہ ضرورت ہے. بینگ ہیومن, اگر وی ہیو دا ہیومن رائٹس سو پیپل ود ڈسیبلٹیز ہیو دا سیم رائٹس. ہم لوگوں کو ان کے رائٹس پر کام کرنا ہے. ایک بات کو کبھی نہیں بھولنا, دا کریٹر ہو میڈ دیم اینڈ ہو میڈ می از دا ون گاڈ. اگر اس نے ہم سب کو بنایا ہے تو اس کی نیچر میں ڈائیورسٹی ہے, ہمیں اس ڈائیورسٹی کو ایکسیپٹ کرنا ہے. آمین. اور ہماری دعا ہے
کہ ہم اس ڈائیورسٹی کو پہلے سمجھ پائیں اور پھر اس کو ایکسیپٹ بھی کر پائیں, کیونکہ اگر ہم ایسا نہیں کریں گے تو آبویسلی ہم خدا کے لوگ تو نہ ہوئے. سسٹر اینا, آپ کی بہت ہی خوبصورت باتیں ہیں, اور مجھے یہ بتائیے کہ جس طرح بھی آپ نے بتایا کہ لوگ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں اور ہاسپٹلز میں, تو ہاسپٹلز میں اگر بچے رہ جاتے ہیں تو پھر ہاسپٹلز آپ کو کال کرتے ہیں؟ مینجمنٹ ہمیں کال کرتی ہے ہاسپٹل کی. دارالسکون از دا ویل نون آرگنائزیشن اینڈ دا اونلی آرگنائزیشن ہو از سرونگ 24/4 کہ جو ہے ان لوگوں کو سروسز دی جائیں. لوگوں نے ڈے کیئر سینٹر ضرور بنائے ہوئے لیکن 24/7 کوئی بھی آرگنائزیشن نہیں ہے. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں جی. اچھا, تو بہت سارے آپ کے پاس بچے ہیں اور بہت ہی کیوٹ, اور ان کا جب ہم ٹیم آتی ہے یہاں پر, جب ابھی بھی ہم لوگ آ رہے تھے تو ہمارے ساتھ وہ شیک ہینڈ کر رہے تھے. وہ اتنے خوبصورت بچے ہیں اور اتنے پیارے ہیں کہ ان کو اس بات سے کوئی غرض نہیں ہے کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے. دے جسٹ وانٹ ٹو ہگ, دے جسٹ وانٹ ٹو مطلب شیک ہینڈز. تو اتنی ایک اچھی اور اپنائیت محسوس ہوتی ہے. اور میں آتے ہوئے یہ سوچ رہی تھی کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنوں کے رد کیے ہوئے ہیں, اور ان لوگوں کو احساس بھی نہیں ہے کون ہمارا اپنا, اور وہ ہر کسی سے بڑھ کر مل رہے ہیں خلوص سے. مجھے یہ بتائیے کہ آپ لوگ جب اس بڑے پیمانے پہ سب بچوں کا خیال رکھ رہے ہیں, آپ کے پاس کتنی ایج کے بچے ہوتے ہیں؟ مائی ڈیئر, ہمارے پاس 1 گھنٹے سے لے کر آنورڈ ہوتے ہیں بچے. اف یو کنسیڈر دیم دیٹ بایولوجیکلی ہی اور شی از 50 years old, لیکن ان کی مینٹل ایج 4 years 5 years تک کے بچے کی جتنی ہوتی ہے, کیونکہ ان کا IQ لیول ڈیولپ نہیں ہو پاتا. تو ہمارے پاس تو یہ لائف ٹائم ہوتے ہیں, یہاں تک کہ ان کے فیونرلس کی بھی رسپانسبل ہم ہوتے ہیں. صحیح. تو اس کا مطلب ہے کہ جو بچہ آپ نے ایک دفعہ اڈاپٹ کر لیا وہ آپ کی ذمہ داری ہے لائف ٹائم. اچھا, تو اس کو جب آپ لے کے چلتے ہیں تو کیا آپ کے پاس ہیلتھ کی فیسلٹیز اور ایجوکیشن کی فیسلٹیز ہیں, یا آپ کو کسی اور اداروں کی طرف جانا پڑتا ہے؟ دارالسکون ہیز اٹس اون فیسلٹیز. وی ہیو 24 hours میڈیکل ریٹینشن, جہاں پر ہمارے پاس پیرامیڈیکل اسٹاف ہوتا ہے, ڈاکٹرز وزٹ پر ہوتے ہیں. ہمارا اپنا ریہیبلیٹیشن سینٹر ہے, کیونکہ پرسن ود ڈسیبلٹیز کو ایک بڑی ڈفرینٹ ایجوکیشن کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے. دیٹ از ناٹ لائک دا مین اسٹریم, کہ جہاں پر ہم انگلش, اردو, میتھ, سائنس, بایولوجی سب کچھ پڑھ رہے ہیں, کیمسٹری, فزکس. اس میں بہت ڈفرینٹ ہوتا ہے, جسے ہم IEP کہتے ہیں, انڈیویجول ایجوکیشن پلان. IRP ہوتا ہے, انڈیویجول ریہیبلیٹیشن پلان. اور ان پلانس کے اکارڈنگ اگر ایک بچہ جو ہے وہ ویژول امپیئرمنٹ کے ساتھ ہے, دوسرا بچہ اگر اسپیچ امپیئرمنٹ کے ساتھ ہے, تیسرا بچہ اگر انٹلیکچوئل ڈسیبلٹی کے ساتھ ہے, اور 4th چائلڈ از ود دا فزیکل امپیئرمنٹ. ان چاروں کو ڈفرینٹ ایجوکیشن کی ریکوائرمنٹ ہے. جو دیکھ نہیں سکتا اس کو مجھے بریل پڑھانی ہے, جو بول سن نہیں سکتا اس کو مجھے اسپیچ کے تھرو کام کرنا ہے, جو بچہ انٹلیکچوئل ڈسیبلٹیز کے ساتھ ہے مجھے اس کے سینسز ڈیولپ کرنا ہے, اور جو بچہ ویل چیئر یوزر ہے لیکن انٹلیکچولی ساؤنڈ ہے تو مجھے اس کے لیے وہ والی ایجوکیشن رکھنی ہے جس کے کریکولم کے اندر ایک بچہ ویل چیئر پر ہی بیٹھا ہوا ہو. اگر وہ پارک میں جا رہا ہے تو وہاں پر ریمپس ہوں, اگر وہ شاپنگ کر رہا ہے بک کے اندر تو پکچرز ہوں, جہاں پر بچے کے لیے ڈسیبلٹی فرینڈلی انوائرمنٹ ہو کہ بچہ ان چیزوں میں انوالو ہو سکے. تو وہ مین اسٹریم ایجوکیشن سے بس ایک کمپلیٹ ڈفرینٹ ورلڈ ہوتا ہے جسے ہم لوگوں کو فالو کرنا ہوتا ہے, اور ہمارے اسپیشل ایجوکیٹرز اور تھراپسٹ ان کے لیے پریپیئر کرتے ہیں ان چیزوں کو. ایک سچ اے ڈیفیکلٹ اور ڈفرینٹ کائنڈ آف ورک, اور پتہ نہیں آپ لوگوں کی ہمت کو سلوٹ ہے ہمارا کہ آپ لوگ اتنے اچھے طریقے سے اس کو مینیج کر رہے ہیں. اور جب آپ مطلب جب کوئی اس طرح کے ادارے چل رہے ہوتے ہیں تو ان کے بارے میں بہت ساری بری خبریں بھی آ رہی ہوتی ہیں کہ اندر ایکچولی تو باہر یہ ہے اور اندر یہ سب کچھ کر رہا ہے. لیکن ہم نے لوگوں سے, جتنے بھی لوگوں سے ملتے ہیں یا بچوں سے ملتے ہیں, ان کے اندر کوئی ایسا ڈپریشن فیل نہیں ہوتا, یا ان کے اندر کوئی ایسی چیز, ان کے اندر ایک پیس ہے اور وہ اپنے ادارے سے خوش ہیں, اور یہ بڑی ایک اچھی کامیابی ہے. This is in Darulsukoon's values that we will work on transparency and accountability. ہمارے جو کنٹری ہیڈ ہیں وہ ہمیشہ ایک بات کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہم لوگوں کو جو ہمارے حصے کی شمع جلانے کے لیے کہا ہوا ہے اس کو جلائیں گے. دارالسکون میں 24 گھنٹے میں ہر ایک وزٹر کو الاؤ ہوتا ہے, وہ آئے, ڈائریکٹ وارڈ میں جائے, ڈائریکٹ واش روم کا وزٹ کرے, ڈائریکٹ کچن کا وزٹ کرے. تو ہم اکاؤنٹیبل ہیں ان چیزوں کے لیے, کیونکہ ہم نے اس کو حساب اس چیز کا دینا ہے. اور یہ سنے جو کہا ہے نا کہ تم نے مجھے نہیں چنا بلکہ میں نے تمہیں چنا ہے, ہمارا یہ ایمان ہے اور ہم اس کے شکر گزار ہیں کہ اس نے ہمیں اپنے کام کے لیے چنا ہے. اگر یہ ڈیفیکلٹ ٹاسک ہے تو بھی ہم کریں گے, یہ ناممکن ہے تو بھی ہم اس کو کریں گے. پریز دی لارڈ. اور خداوند ہماری دعائیں بی دی لائٹ ٹیلی ویژن کی اور ساری ٹیم کی اور سب لوگوں کی اور ویورز کی بھی, آئی ہوپ سو کہ دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. خداوند آپ کو اور برکت دے اور
ज़िंदगियाँ बचाने की, रूहें बचाने की का फ़ज़ल दे। आपका बहुत शुक्रिया इतनी सारी बातें शेयर करने के लिए। अच्छा, मुझे ये बताइए कि आपको जिस तरह से डोनेशंस के ऊपर इदारा चल रहा है, हाउ डू यू फील? कभी ऐसा भी होता है कि कभी कभी आप फंड्स कम पड़ जाते हो? हाँ, डेफिनेटली डेफिसिट में हर ऑर्गेनाइजेशन जा सकती है, और कोविड में तो हम लोगों को बहुत ज़्यादा चैलेंजेस को फेस करना पड़ा था, लेकिन कहते हैं देयर इज़ द विल देयर इज़ द वे, गॉड मेक द वेज व्हेन यू नीड इट। और वो कहता है मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओ, दरवाज़ा खटखटाओ तो खोला जाएगा। हम बहुत परेशान थे उस टाइम में, जब हमारे पास फ़ंड्स तो बहुत दूर की बात, इंटरनेशनली फ़ंड्स स्टॉप हो चुके थे, हमें कोई बाहर से नहीं डोनेशन भेज सकता था, लोग अपने घरों में लॉकडाउन में बैठे हुए थे, हमारे पास बच्चों के लिए ग्रॉसरी तक नहीं थी। देन वी स्टार्टेड अवर ऑनलाइन कैंपेन। हम लोगों ने सिर्फ इतनी रिक्वेस्ट की थी कि दारुल सुकून के बच्चों को राशन और दाल चावल रोटी की ज़रूरत है। पीपल स्टार्टेड सेंड इट ऑनलाइन। हम लोगों को इतनी ऑनलाइन आने लग गई थी कि हमारा स्टाफ संभाल के थक गया था। प्रेज़ द लॉर्ड। और ये खुदा का शुक्र है, हाउ गॉड प्रोवाइड्स फॉर एवरीवन। और अगर ईमानदार लोग हों और जो मुख्तार है वो अच्छे से काम कर रहा हो तो खुदा ज़रूर इससे खुश होता है। और दारुल सुकून में आप लोग मुख्तार हैं, क्योंकि खुदा ने आपको एक चीज़ दी है, एक बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है। अच्छा सिस्टर है ना, मुझे ये बताइए कि इतनी सारी, जब आप ईमानदारी से काम कर रहे हैं, बहुत अच्छे टीचिंग्स भी दे रहे हैं, केयर भी करें, वो वक्त बड़ा अच्छा होता होगा जब कोई कामयाब होता होगा और मुआशरे में मूव करने या सरवाइव करने के काबिल हो जाता है। क्या ऐसा होता है? या हमारे पास क्योंकि मोस्टली केसेस वो होते हैं जो विद द सीवियर डिसेबिलिटी होते हैं, उनकी मैनेजमेंट ही हमारे लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है कि अगर एक बच्चा कम्प्लीटली कन्फाइंड टू बेड है एंड ही और शी इज़ नॉट एबल टू सिट इवन प्रॉपरली, जब हम उनकी सिटिंग पर काम करते हैं, सिटिंग के बाद वो बच्चा व्हील चेयर यूज़र बन जाता है और अपनी व्हील चेयर को खुद से चलाना शुरू कर देता है, व्हील चेयर के बाद वो वॉकर के थ्रू जो है वो वॉक करने लग जाता है, तो हमारे लिए यही एक बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है कि इसको अब अपना काम खुद से करना आ गया है। हम इसको ADLs कहते हैं, एक्टिविटीज़ ऑफ डेली लिविंग, कि वो बच्चा अगर अपने बाथरूम को, अपनी ईटिंग को, अपनी शावर को खुद से मैनेज कर रहा है तो हमारी वो बड़ी अचीवमेंट होती है। लेकिन क्योंकि हमारे पास मल्टीपल डिसेबिलिटीज़ और सीवियर डिसेबिलिटीज़ के बच्चे होते हैं, उनमें रेयर केसेस ऐसे होते हैं जो सोसाइटी में अच्छे से पार्टिसिपेट कर सकें, बट वी हैव फ्यू केसेस। जैसे हमारे पास जैकी है, वो बच्चा ऑटिस्टिक था, उसको 1.5 साल का था जब मदर गेटरूड लेमन्स लेकर आई थी दारुल सुकून में। अब वो बच्चा 30 इयर्स का है, वो फिलिप्स एंड मॉरिस में डॉक्यूमेंट ऑफिसर है, ऑटिस्टिक होते हुए। मिस कुकी लुइस हैं जिनको अडॉप्ट किया था सिस्टर रूथ लुइस ने ही, और उनको पढ़ाया लिखाया। सेंट पैट्रिक से उस बच्ची ने पढ़ा, अपनी हायर एजुकेशन की, देन शी बिकेम द स्पेशल एजुकेटर। नाउ शी इज़ द मोटिवेशनल स्पीकर एंड ऑल्सो वर्किंग एट द रिसेप्शन ऑफ दारुल सुकून एज अ फ्रंट डेस्क ऑफिसर। her, or she is very confident. Yes, and we have a few more cases who are special in the sports. वो हमारे बच्चे गोल्ड मेडलिस्ट हैं और स्पोर्ट्स में गवर्नमेंट लेवल पर काम कर रहे हैं। बहुत से बच्चों को हम लोग एज ब्राउन या ब्लू कॉलर जॉब्स दे देते हैं कि लाइक वो ड्राइविंग में चले जाएं या फिर वो जो है लॉजिस्टिक को मैनेज कर लें, तो फिर इन चीज़ों में हम बच्चों को इन्वॉल्व करते हैं। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और जैसे आपने कहा कि उनको डेली रूटीन की चीज़ों में अगर वो इंडिपेंडेंट हो जाते हैं तो ये भी एक बड़ी ब्लेसिंग है। और फिर जैसे आपने एक बड़ी अच्छी खबर सुनाई कि लोग चीज़ों को मैनेज करके मुआशरे का अच्छा हिस्सा बन पा रहे हैं। सिस्टर है ना, आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई। हमारा जी चाह रहा है कि हम और बातें करते जाएँ, लेकिन वक्त की कमी मुकुम्मल से खातिर रखते हुए आज का प्रोग्राम हम यहीं पर इख्तिताम करते हैं। बराए मेहरबानी आप ऑडियंस को, व्यूवर्स को और कौम को कोई पैगाम देना चाहें तो प्लीज़ ज़रूर शेयर कीजिए। On behalf of Darul Sukoon, I just wanted to tell you that the people with disabilities are the equal member of our society. So we should respect them, accept them and include them. और याद रखिएगा, हमें उसने कहा था रूहुल कुद्स के वसीला से जो तुम्हें बख्शा गया है, इस अच्छी अमानत की हिफाजत कर। इस अच्छी अमानत की हिफाजत करने का मकसद ये नहीं है कि उसकी दी हुई बरकत को हम किसी एक बॉक्स के अंदर बंद करके रख दें। उसको मल्टीप्लाई करना हम सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। जितनी उसने सांसें दी हैं, इन सांसों की पे बैक ज़रूर कीजिएगा, जब मौका दे, जैसे दे, ताकि जब हम आसमान पर जाएं तो हम उसको कहने वाले हों, मैंने तेरे अच्छे मुख्तार की तरह इस काम को मल्टीप्लाई किया। मे गॉड ब्लेस यू ऑल। आमीन।
व्यूअर्स प्रोग्राम आओ चले में आज बी द लाइट टेलीविज़न आपको लेकर आया है दारुल सुकून में, जो कि एक बहुत ही खूबसूरत और अमेजिंग जगह है। हम जैसे जैसे यहाँ पर अभी एंटर ही हुए हैं, जो लोग बच्चों का प्यार है वो आपको जानते नहीं हैं, मगर दे जस्ट रन टू हग यू, दे जस्ट रन टू शेक हैंड, और ऐसे लिपट जाते हैं जैसे वो कोई आपके अज़ीज़ हो और जैसे उन्होंने आपको पहचान लिया हो कि उनका कोई बहुत प्यारा उनसे मिलने आया है। मुझे समझ नहीं आ रही कि हमें क्या बोलना है, क्या बात करनी है, बट इट इज़ सो अमेजिंग और बिल्कुल डिफरेंट बात है। इतना खूबसूरत माहौल, इतना खूबसूरत दारुल सुकून ने जो सारी चीज़ें प्लान की हैं। इंटरनेशनल डे अभी हमने सेलिब्रेट किया सारे स्पेशल चिल्ड्रन का 3 दिसंबर को, और उसमें हमने जहाँ सारे चैलेंजेस लिए वहाँ हमने दारुल सुकून में भी विज़िट किया और आपको उन सारे बच्चों से भी मिलवाया। उम्मीद है आज आपको बहुत खुशी हुई होगी इन सारे बच्चों से मिलके। आपने इनके अंदर वार्ड्स तक में जाके देखा, हर चीज़ जगह पर जाके देखा। कुछ बच्चों से आप मिले, एना मैम से आप मिले, क्या उन लोगों की कॉलिंग है और किस डिवोशन से वो काम कर रहे हैं। बी द लाइट टेलीविज़न ऐसे तमाम लोगों को सलाम करता है, सलूट पेश करता है और उनको खराज तहसीन देना चाहता है। हम आप सब से रिक्वेस्ट करते हैं बी द लाइट टेलीविज़न को और दारुल सुकून की इंतज़ामिया को अपनी दुआओं में याद रखिए। देखते रहिए बी द लाइट टेलीविज़न। गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस पाकिस्तान। Do not forget to like the video, subscribe BTL TV, and press the bell icon to receive notifications. Jesus is the light of the world.